अस्सलाम वालेकुम दोस्तों वैसे तो मैं ज़ाती हैसियत में ये जो दीन वाला मामला है इस पे बड़ी कम लब कुशाई करता हूँ। मेरा नॉलेज मैं इतने जोगा नहीं हूँ कि मैं इस्लाम के बारे में कोई बात करूँ, लेकिन कल से भी बहुत ज़्यादा बर्दाश्त कर रहा हूँ मैं। ये जो हुआ है कल रोज़ा रसूल पर, मैं इसको आई डोंट नो मैं कैसे करके बर्दाश्त कर रहा हूँ कि मैं इस पे कोई लब कुशाई ना करूँ, इस पे ट्वीट बड़ी एहतियात से करूँ। वो वीडियो जो वायरल हुई हैं, उन वीडियो को तो ख़ैर कर सकते ही नहीं है, मेरे वो बस में नहीं है कि मैं उनको आप लोगों तक पहुँचाऊँ या बल्कि दिखाऊँ मैं। लेकिन तकलीफ़ इतनी ज़्यादा है, जिसका कोई अंदाज़ा नहीं है। हम जब रोज़ा रसूल पे जाते हैं, आप में से कितने लोग गए होंगे? मैं खुद गया हूँ। ये आयत करीमा जो है, ये रोज़ा रसूल के ऊपर लिखी हुई है। अहले ईमान, अपनी आवाज़ें पैगंबर की आवाज़ से नीची रखो, ऊँची ना करो। जिस तरह आपस में एक दूसरे से रोज़ बोलते हो, इस तरह इनके रूबरू ज़ोर से ना बोला करो। ऐसा ना हो तुम्हारे अमाल ज़ाया हो जाएँ और तुमको खबर भी ना हो। रात को हमारी मस्जिद में इमाम साहब ने ये रमज़ान की इफ्तारी से पहले वो ऐसी बात नहीं करते, वो उन्होंने बड़ी खूबसूरत ये आयत पढ़ी और समझाया। सादी बात समझाई कि आपको पता भी नहीं लगेगा और आप ऊँची आवाज़ में ना बोलें, प्यार से बोलें, मोहब्बत से बोलें, आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपके अमाल भी ज़ाया हो चुके होंगे। जब रोज़ा रसूल में आओ, धीमी आवाज़ में बोलो, लहजे में बोलो, कान भी ना सुने, इतने आराम से बोलो। लेकिन वहाँ पे जो हुआ, दिल दुखता है, तकलीफ हुई है। मेरा सवाल आज पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत से होगा। इस वक़्त सऊदी हुकूमत ने जो किया है, उन्होंने वो लोग अरेस्ट किए हैं। बातें आ रही हैं, सोशल मीडिया पे खबरें चल रही हैं कि वो 5 साल के लिए उनको कैद, 60,000 रियाल जुर्माना और उसके बाद फ़ौरन उनको डिपोर्ट किया जाएगा। ये कम सज़ा है, इससे भी ज़्यादा सज़ा होनी चाहिए। हज़रत उमर के दौर में रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में 2 लोग रोज़ा रसूल के बाद बात कर रहे थे, तो उन्होंने पूछा कि कौन हो तुम? यहाँ पे ऊँची आवाज़ में क्यों बात कर रहे हो? तुम्हें नहीं पता कि ये रोज़ा रसूल है और यहाँ पे ऊँची आवाज़ में बात नहीं कर सकते? बोला कि कहाँ से आए हो तुम? उन्होंने फरमाया जी हम ताइफ से आए हैं। उन्होंने कहा अगर तुम मदीने वाले होते तो मैं तुम्हें ज़रूर सज़ा देता, क्योंकि तुम दूसरे शहर से आए हो इसलिए तो दरगुज़र कर रहा हूँ। रोज़ा रसूल की इज़्ज़त और एहतराम शायद दुनिया में आज तक 50, 60, 70 मुल्कों में किसी मुल्क के बासियों ने ऐसा ना किया हो, जो इस कौम यूथ ने वहाँ पर किया है और ये जो एक नया इमरानी फ़िरका बन रहा है, इसके पैरोकारों ने किया है। दुःख और तकलीफ़ की इंतहा ये है। सऊदी हुकूमत ने वहाँ पर वो जो साहबजादा जहांगीर, जिसको टीटू के चीकू के पीकू कहते हैं, उसको और अनिल मुसर्रत को अपनी तहवील में ले लिया है। अब आई डोंट नो अरेस्ट कर लिया है या तहवील कर लिया है या उसकी वो तफ्तीश करेंगे कि वो सऊदी अरब वो वहाँ से सेम टाइम में लंदन से आया है और वो उस हजूम में नजर भी आ रहा है। वो वीडियो दिखा नहीं सकता, ना मैं दिखाना चाहता हूँ, ना मेरे में इतनी जुर्रत है, ना मैंने वो वीडियो को ट्वीट की है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट क्या कर रही है? हिंदुस्तान में धमाके होते हैं बम्बे में, पाकिस्तान में लोगों पर मुकदमे दर्ज होते हैं और वो मुकदमे आज तक चल रहे हैं। वो जो मुकदमे हैं वो आज तक चल रहे हैं। हिंदुस्तान में हमले होते हैं, पाकिस्तान में पाकिस्तानियों पर मुकदमे होते हैं और वो आज तक चल रहे हैं। हमारी हुकूमत कहाँ से हो रही है? इस वक्त पाकिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, कहाँ से हो रही है? क्या कर रही है? कितना स्लो काम करेंगे? हमने क्या आपको डराने के लिए रखा हुआ है? नहीं, हरगिज नहीं। रोजा रसूल की हुर्मत का मामला है। पाकिस्तान में तो रोजा रसूल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क़यामतें आ जाती हैं। हुकूमत हमारी क्या कर रही है? डेटा लेके अभी तक उनके ऊपर मुकदमे दर्ज क्यों नहीं किए गए? अभी तक उनको, बेशक वो वहां पे हैं, यहाँ पे पूरा एक एक्शन होना चाहिए। पता लगे कि हुकूमत पाकिस्तान जो है वो अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहां पे जो गुस्ताही हुई है उसको कवर करने के लिए, उसको निपटने के लिए कितनी सीरियस है। हो सकता है आने वाले 2-4 दिनों में ये चीजें हों, लेकिन जितनी जल्दी हो मैसेज जाना चाहिए, पकड़ने चाहिए उनके वालिदैन, उठा के ठेलों में दानों में ठाकने चाहिए, ताकि इबरत का निशान बने ऐसे लोग जो खुदा ना करे कि अगली दफा करे। यहाँ पे उनको पकड़ना तो कोई काम नहीं है, वो तो वहां पे है, लेकिन यहाँ पे लोग बैठ के, ये शेख रशीद साहब की वीडियो सुनी है आपने? ये सुने जरा। वो क्या समझते हैं कि मक्का मदीने वाले लोग देखें इनके साथ कल क्या करेंगे। कल इनके साथ हरम में शेख रशीद साहब की आवाज की वीडियो मैं देखता हूँ क्यों म्यूट है। शेख साहब इसमें कह रहे हैं कि ये जब जाएंगे तो वहां जाकर इनको हरम शरीफ में जाएंगे तो हरम शरीफ में भी वो क्या समझते हैं कि मक्का मदीने वाले लोग देखें इनके साथ कल क्या करेंगे। कल इनके साथ हरम में
کل دیکھیں ان کے ساتھ حرم میں کیا کریں گے. وہ جو ہوا ہے اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کیا ہے. شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں اس کے جو ہوا ہے آج مسجد نبوی میں, وہ دیکھیں کل حرم شریف میں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اس کو گرفتار کرنے کے لیے کیا آپ کو کوئی وجہ چاہیے؟ اور یہ آپ کے ملک میں انتشار پھیلا رہا ہے پہلے سے. یہ کہہ رہا ہے لوگوں کو, فوج کو کہہ رہا ہے الیکشن کرواؤ ورنہ تباہی آ جائے گی. اور آج روزہ رسول پہ جو ہوا ہے اس کے بارے میں اس نے جو کہا ہے, میرے لیے یہ ایک بڑی شرم والی بات ہے. میں اس پہ مزید کیا بات کروں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ شیخ رشید جیسے گندے کردار کو گرفتار کرنا چاہیے, اٹھا کے اندر پھینکنا چاہیے اور ہمیشہ کے لیے جیل میں سڑنا چاہیے, کیونکہ اس کی ایما پر اور ان کی پلاننگ سے ایک دوسری ویڈیو بھی ہے جس میں پلاننگ ہو رہی ہے کہ ہم جو کر رہے ہیں عمران خان کے لیے کر رہے ہیں. شیخ رشید اس ویڈیو میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. ہاں کرو جو کر سکتے ہو. شیخ رشید کا بھتیجا بھی وہاں پہ پہنچا ہوا ہے. میں اس وقت مدینہ منورہ روزہ رسول پہ کھڑا ہوں. آج مغرب کے وقت جب یہاں پر مغرب کی اذان کے بعد روزہ کھلا اور جس طریقے سے یہ جو امپورٹڈ حکومت کے لوگ یہاں پر آئے تھے اور پاکستانی عوام نے جس طریقے سے ان کو ساؤنڈ میں کچھ ایشو ہے, میں ادھر سے پلے کرتا ہوں جی. کیا اور پورے مدینے کے اندر میں اس وقت مدینہ منورہ روزہ رسول پہ کھڑا ہوں. آج مغرب کے وقت جب یہاں پر مغرب کی اذان کے بعد روزہ کھلا اور جس طریقے سے یہ جو امپورٹڈ حکومت کے لوگ یہاں پر آئے تھے اور پاکستانی عوام نے جس طریقے سے ان کو بھاگنے پہ یہاں پر مجبور کیا اور پورے مدینے کے اندر چور چور امپورٹڈ حکومت کے نعرے لگے, جس سے ان کو اپنی اصلیت پتہ لگ گئی ہوگی کہ اللہ اور اس کے رسول کے گھر میں بھی لوگ ان کو ناپسند کرتے ہیں. اور جب انسان کو اپنی مقبولیت کا اندازہ ہو جائے وہ کتنی مقبول کی سطح پر, وہ سب سے بہترین جگہ یہ ہے یہاں پر ہر طرف سے چور چور اور ڈاکو کے نعرے لگ رہے تھے. اب عشاء اور تراویح کا وقت ہے, کوئی چور ڈاکو نہ نماز پڑھنے آیا, نہ تراویح پہ آیا, نہ روزہ رسول پر سلام پیش کرنے آیا. اور جو لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں وہ بھی چھپ چھپا کر اپنے ہوٹلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اندازہ کرے ذرا ان جاہلوں کا کہ وہ فخر کر رہے ہیں اس بات پہ کہ ہم نے یہ کیا ہے, ایڈمٹ کر رہے ہیں. کسی عدالت کو بتانے کی ضرورت ہوگی کہ روزہ رسول پر گستاخی کرنے والوں کے پشت پناہی کون کر رہے ہیں. کسی عدالت کو سامنے یہ بات ثابت کرنے کی ضرورت پڑے گی؟ نہیں پڑے گی. پاکستانی گورنمنٹ سے میرا سوال یہ ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے, یہ چاچا بھتیجا کو گرفتار کیا جائے, اور پلس یہ جو ٹویٹیں کر رہے ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے. ان کی ٹویٹیں دیکھیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یو ایس نے حکومت پرمٹ کی ہے, ہم نے ان کا وہاں پہ جو حال کیا ہے, شیری مزارہ سے لے کے شہباز گل سے لے کے فواد چودھری سے لے کے کس نے ٹویٹ نہیں کی ہے. کوئی کون اس پہ کریڈٹ لینے کی کوشش نہیں کر رہا. خدا را بس کر دیں, خدا را بس کر دیں. اس ملک کے ساتھ جو کیا سو کیا. روزہ رسول پہ پوری دنیا میں یہ خبر پھیل رہی ہے کہ پاکستان کے سابق پرائم منسٹر جو ہیں, ان کے جو ہواری ہیں, ان کے جو پیروکار ہیں, وہ خانہ کعبہ کی حرمت کے لیے, اور وہاں پہ روزہ رسول جہاں پہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ تمہارے اعمال 0 کر دیے جائیں گے اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا, وہاں پہ پہنچ کے یہ کام کیا جا رہا ہے. حکومت پاکستان سے سوال ہے, گرفتار کرنا چاہیے. شیخ رشید کو گرفتار کریں, اس کے بھتیجے کو گرفتار کریں, شہباز گل کو گرفتار کریں. ان کو اس کیس میں چھوڑ دیا آپ نے, معافی دے دیا آپ نے, NOR دے دیا, ان کو کچھ نہیں کرنا. آپ نے کام کرنا ہے, آٹا سستا کرنا ہے, چینی سستی کرنی ہے, بجلی سستی کرنی ہے. آپ نے انتقام نہیں لینا, نہ لے انتقام ان سے, لیکن اس معاملے پہ ان کو ضرور پکڑیں, اس معاملے پہ ان کو معاف نہ کریں. اگر اس معاملے پہ آپ نے معاف کیا تو پھر اگلے جہان تو آقا دو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور کون سا منہ لے کے جائیں گے, کیونکہ آپ نے ان کو معاف کیا جنہوں نے ان کی شان میں گستاخی کی, جنہوں نے میرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس پر جا کر گستاخیاں کی. ان کو اگر معاف کریں گے نا تو شاید کل کو آپ کو معافی نہ ملے. سعودی حکومت اپنے تو جو کر رہی ہے وہ بیسٹ کر رہی ہے, بہت اچھا کر رہی ہے. سعودی حکومت کی رٹ کو چیلنج کرنا کیا گیا ہے. سعودی حکومت میں 10 لوگ اکٹھے ہو کے نعرے نہیں لگا سکتے, جلسہ جلوس نہیں کر سکتے, اور وہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ رسول پہ جو کیا ہے, سعودی حکومت اپنا بدلہ لے لے گی. سعودی حکومت اپنا قانون جانتی ہے, ہمیں اپنا قانون جو ہے نا وہ لاگو کرنا ہے, خاص طور پہ یہ شیخ رشید, اس کے بھتیجے اور وہ تمام لوگ جو اس کی پشت پناہی کر رہے ہیں. اور اگر ہو سکے تو ایک آدھ مقدمہ مولانا طارق جمیل صاحب بھی کر دیں, وہ بھی اس میں شامل ہے میری نظر میں. اپنا خیال رکھیں دوستو, اگر کوئی غصے میں کوئی ایسی بات ہوگی تو اس کے لیے معاف کیجیے گا. خدا